अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। इस तरह के वीडियोस बनाने के लिए बहुत ही दिल और जिगरा चाहिए होता है, क्योंकि मोस्टली क्या होता है कि इस तरह के लोगों को जो बड़े बाअसर होते हैं उनकी करप्शन के बारे में बताना, व्लॉग करना, आप लोग तो सुन के चले जाते हैं हमारी रिसर्च, लेकिन हमें क्या भुगतना पड़ता है वो हमें पता होता है। बहरहाल बड़ा जिसे कहते हैं ना कि हिम्मत के साथ मैं ये सारी डिटेल्स आज आपको बताने जा रही हूँ। आप लोगों ने खबर सुन ली होगी चेयरमैन फेस्को के बारे में, जो साबिक चेयरमैन थे जनाब, फैसलाबाद से उनका ताल्लुक था। बस इतना ही बताया जा रहा है कि वो मालियाती फ्रॉड में बहुत बड़े नेटवर्क के साथ पकड़े गए हैं, गैर मुल्की उनके वहाँ से घर से डेरे से पकड़े गए हैं। बस इतना ही आपको पता होगा, लेकिन जो आगे की रिसर्च है उनके बारे में जो अंदोनाक और वहशतनाक चीज़ें और डिटेल्स मैंने निकाली हैं वो सारी की सारी आज के वीडियो में आपसे शेयर करूँगी। और आपको ये भी बताऊँगी कि जो 149 लोग वहाँ से पकड़े गए हैं उनका ताल्लुक किस किस मुल्क से है, उसमें कितने कितने मर्द हैं, कितनी कितनी औरतें हैं और वो क्या क्या कर रहे थे। ये सब चीज़ें आज आपके सामने रखूँगी। तो चलिए जनाब, पूरा व्लॉग देखिएगा। शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जनाब, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हुमैरा असगर नामी जो एक्ट्रेस हैं उनकी जो डिमाइस हुई है, सैड डिमाइस, जिस तरह से वो अपने फ्लैट के अंदर मुर्दा हालत में पाई गई, तो मैं वो पूरा केस कवर करने में लग गई, उनकी बायोग्राफी, उनके प्रोजेक्ट्स। और मुझे पता था कि ऐसे हालात में अगर मैं ये ख़बरें शेयर करूँगी तो शायद लोगों का, ऑडियंस का जो इंटरेस्ट है वो भी देखना पड़ता है। लेकिन ये ख़बर भी आपके साथ शेयर करना बहुत ज़रूरी थी। और अब क्योंकि ये ख़बर सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा सुर्खियाँ बटोर रही है, तो मैंने सोचा कि सही फैक्ट्स और फिगर्स जो हैं वो आप तक पहुँचाए जाएँ। आप लोगों ने ये खबर तो सुनी ली होगी जनाब कि फैसलाबाद के अंदर साबिक चेयरमैन फेस्को जो हैं उनकी रिहाइश गाह पे जब छापा मारा गया तो वहाँ से अरबों रुपए के फ्रॉड्स तो पकड़े गए हैं, लेकिन साथ ही साथ वहाँ पर जो गैर मुल्की लोग पकड़े गए हैं उनके बारे में तो ऐसे ऐसे इंकशाफात हुए हैं। वो कितने अफराद थे, उसमें पाकिस्तानी कितने थे, कौन कौन से ममालिक के थे। कुछ वीडियोस ऐसी भी आ रही हैं कि कहा जा रहा था कि वो तो अंदर बिना कपड़ों के घूम रहे थे, नीम उरियाँ नीम बरहना अंदर ऐसे ही घूम रहे मर्द औरतें। और पाकिस्तान के अंदर वो कितने अरसे से रह रहे थे, और ये जो चेयरमैन फेस्को है इसकी सरपरस्ती में वो कितना बड़ा फ्रॉड कर रहे थे, और फाइनली वो पकड़े गए हैं, वो किस पार्टी से ताल्लुक़ रखते थे। ये तमाम तफसीलात जो हैं आज के वीडियो में आपको बताऊँगी, तो गौर से आपने ये तमाम तफसीलात जो हैं ये सुननी है। सबसे पहले आपको बताऊँ कि ये जो पूरी इन्वेस्टिगेशन हो रही थी, ये जो सारा मामला क्लियर किया है, बेसिकली ये किया है जी नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी ने, यानी कि NCCIA ने। और ये जो कार्रवाई हुई है एग्जैक्टली ये जिस शहर में सब कुछ हो रहा था, ये शहर था जनाब फैसलाबाद। फैसलाबाद के अंदर ये बड़ा नेटवर्क जो है ये पकड़ा गया है और ये मालियाती फ्रॉड के अंदर जो है वो मुलव्विस था। तर्जुमान NCCIA जो है उनके मुताबिक उनका कहना यह है कि कार्रवाई जो है वो साबिक चेयरमैन फेस्को की रिहाइश गाह के ऊपर की गई है। मज़े की बात यह कि धड़ल्ले से वो बंदा अपनी ही रिहाइश गाह पर ये सब कुछ करवा रहा था। साबिक चेयरमैन फेस्को की रिहाइश गाह के ऊपर कॉल सेंटर बनाया गया था। कॉल सेंटर पर आवाम को धोखा देकर रकम बटोरी जा रही थी। तर्जुमान के मुताबिक कार्रवाई के दौरान जो मालियाती फ्रॉड है उसके अंदर 149 मुल्की और गैर मुल्की अफराद को गिरफ्तार किया गया है। एग्जैक्ट फिगर मैं अभी आपको बताऊंगी। अभी मैं जो आपको ये डिटेल दे रही हूँ ये मैं अकॉर्डिंग टू वो खबर दे रही हूँ जो अखबारात में छपी है और जो सारे मीडिया पर आ रही है, लेकिन अभी जो मेरी रिसर्च है मैं आपको वो भी बताऊंगी। गिरफ्तार होने वाले 131 मर्द हैं और उसमें 18 औरतें शामिल हैं। मुख्तलिफ नोयत के मालियाती जराइम और धोखाधही के अंदर ये लोग मुलव्विस थे। और मुल्ज़मान जो हैं ये पॉन्जी स्कीम के तहत जो है वो लोगों को सरमायाकारी के एवज़ में बेहतरीन मुनाफे की पेशकश करके और लोगों को लूट रहे थे। अब ज़रा इसकी तफसीलात मुलाहिज़ा फरमाएं। जो मैंने रिसर्च की है वो मैं आपके सामने रखती हूँ, क्योंकि मीडिया और सोशल मीडिया पर जो खबरें आ रही हैं वो सिर्फ इतनी ही हैं। चलिए अब मेरी रिसर्च की बारी। ये जो जाए वक़ुआ आपको बताया जा रहा है जहाँ पर ये सारा वाक़या हुआ है, ये बताया जा रहा है जी फैसलाबाद। फैसलाबाद के अंदर शांगला हिल है जी, शाहकोट रोड के ऊपर बेसिकली ये वाक़या है। वहाँ पर फेस्को का चेयरमैन जिसका नाम मलिक ताहिर अवान बताया जा रहा है, उनकी रिहाइश गाह के ऊपर ये छापा मारा गया था। ये NCCIA और FIA और इसके अलावा एलीट फोर्स, सोशल मीडिया पे और मीडिया पे सिर्फ आपको NCCIA के बारे में बताया जा रहा है, लेकिन इसमें FIA भी शामिल है, इसमें एलीट फोर्स भी शामिल है, और इन सब ने मिलकर इसके ऊपर जो है वो छापा मारा। फॉरेंसिक कार्रवाई के हवाले से कॉल सेंटर पे जो कब्ज़ा है वो कर लिया गया है। वहाँ से जो चीज़ें बरामद हुई हैं उसमें 18 कंप्यूटर्स हैं, बहुत सारे ढेरों सर्वर्स हैं, इसके अलावा बहुत सारा डिजिटल सामान है जो वहाँ से पकड़ा गया है। टोटल मुल्ज़मान 149 हैं, जिसमें से 131 जो हैं वो मर्द हैं और 18 टोटल ख़वातीन हैं। मैं आपको उन ख़वातीन की और मर्दों की डिटेल भी बताती हूँ कि कितने पाकिस्तानी हैं और कितने जो हैं वो गैर मुल्की हैं।
اب ملکیت کا الزام اس کے اوپر جو ہے، اس پہ بتا دوں، یہ کال سینٹر جو ہے یہ مانیٹری فراڈ اور پانزی اسکیم کے تحت جو ہے اربوں روپے وصول کر کے لوگوں سے ان کو بیوقوف بنا کر ان کو ٹریڈ کا یا ان کو منافع کا لارا دے کر اس طرح سے پاگل بنا رہا تھا۔ اب یہ جو 149 افراد گرفتار ہوئے ہیں، اس میں سے پاکستانی جو ہیں وہ 76 لوگ ہیں، 76، اور 2 ساتھ میں خواتین ہیں، یعنی ٹوٹل ملا کے ہو گئے 78 لوگ۔ غیر ملکی لوگ کتنے ہیں ان پورے 149 میں سے؟ کل ٹوٹل ملا کے 73 یعنی کہ 73 لوگ ہیں۔ اب یہ کس کس ممالک سے آئے ہوئے تھے یہ جو فراڈ کر رہے تھے، اور یہ کتنا بڑا نیٹ ورک جو ہے یہ پکڑا گیا، ذرا اندازہ کیجئے گا کہ چین سے 44 مرد اور 4 عورتیں، ٹوٹل ملا کے یہ آپ کے بنتے ہیں جی 48 لوگ جو کام کر رہے تھے اس فراڈ میں، یہ چائنا سے تھے۔ نائجیریا سے 3 مرد تھے اور 5 خواتین، جو کہ ٹوٹل ملا کے بنتی ہیں جی 8۔ اس کے بعد فلپائن سے فلپینی 1 مرد اور 3 عورتیں جو ہیں وہ یہاں پہ کام کر رہی تھیں، اور یہ ٹوٹل ملا کے بنتے ہیں جی 4 افراد۔ سری لنکا سے 1 مرد اور 1 عورت، یہ 2 لوگ ٹوٹل ملا کے سری لنکا سے ہو گئے۔ بنگلہ دیش سے 6 مرد حضرات تھے، خواتین اس میں نہیں تھیں۔ اس کے علاوہ زمبابوے سے 1 عورت جو ہے وہ پکڑی گئی ہے، اور 1 عورت جو ہے وہ میانمار سے آئی تھی، اور 2 عورتیں میانمار سے آئی ہیں، اور یہ ٹوٹل ملا کے گنتی بنتی ہے جی 149 کی۔ سابق چیئرمین فیسکو جو ہیں ملک طاہر عوان، یہ کس پارٹی سے تھے، کس کو سپورٹ کرتے تھے، کس کو نہیں کرتے، اس کی تفصیلات اور ان کا جو سیاسی پس منظر ہے اس کی جو میں نے ریسرچ جب کی تو پتہ یہ چلا کہ یہ جو معروف اور مقبول شخصیت تھے، 2018 میں PP98 کا جو حلقہ ہے فیصل آباد کا، وہاں سے انہوں نے بطور آزاد بڑی پارٹی سے یہ منتخب ہوئے تھے۔ البتہ بعض ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ ان کا جو جھکاؤ ہے وہ پیپلز پارٹی کی طرف اور PMLN کی طرف جو ہے وہ بھی تھا، لیکن یہ جو جس پارٹی سے تھے یہ بطور آزاد امیدوار جو ہے یہ لڑتے تھے۔ عہدہ ان کا جناب سابق چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز یعنی کہ فیسکو کے یہ چیئرمین تھے، اور فیصل آباد کی بجلی سپلائی کی جو کمپنی ہے اس کے یہ ساری جو معاملات ہیں یہ دیکھتے تھے۔ جرم جو ہے وہ یہ ہے کہ ان کے خلاف 7 مختلف FIRs جو ہیں وہ درج ہیں، جن کے نمبر جو ہیں وہ 141 سے 147 کے درمیان ہیں، جن میں فراڈ، دھوکہ دہی، بین الاقوامی مالیاتی اسکیمز، یہ سب چیزیں شامل ہیں جو کہ یہ کر رہے تھے۔ اب پاکستان کے IPC اور PPC کے تحت جو ہے یہ جو ان کے اوپر مقدمات درج ہوئے ہیں، اس میں سزا بنتی ہے 7 سے 14 سال، اس میں بڑی رقم کا جرمانہ ہوتا ہے، اور مخصوص کیسز میں عمر قید تک بھی ہو سکتی ہے۔ یہ کیونکہ آن لائن مالیاتی فراڈ اور سکیم کے اندر یہ ملوث تھے، اس وجہ سے یہ عمر قید کی سزا بھی ہو سکتی ہے، لیکن اتنا پیسہ ہے تو ہو سکتا ہے اداروں کو واپس کریں اور پھر معافی تلافی ہو جائے، زیادہ تر یہ بھی ہوتا ہے۔ فراڈ کے علاوہ امیگریشن قوانین کی خلاف ورزی کے اوپر ان کے اوپر الگ سے چارجز لگتے ہیں۔ غیر ملکی کام کی اجازت یا ویزا قوانین کی خلاف ورزی بھی انہوں نے کیا، دوسرے ممالک کے لوگوں کو پاکستان میں بلا کے اپنے گھر میں اپنے ڈیرے پہ انہوں نے یہ سب کچھ کروایا ہے۔ بین الاقوامی سطح پہ رقم نکلوانے کے ٹھوس شواہد ملے ہیں ان کے خلاف، اور FATF یہ متعلقہ بین الاقوامی معاہدے کے تحت اضافی سزائیں بھی ان کو ہو سکتی ہیں۔ بین الاقوامی انسداد فراڈ قوانین کے تحت جو ہے ان کو سزائیں ہو سکتی ہیں، کیونکہ اس میں انہوں نے انٹرنیشنلی لوگوں کو شامل کیا ہوا تھا۔ جو 149 افراد گرفتار ہوئے ہیں اس میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ 78 پاکستانی ہیں، جس میں 76 مرد ہیں، 2 عورتیں ہیں، 73 غیر ملکی ہیں۔ اب 7 مقدمات جو ان کے اوپر درج ہوئے ہیں اس میں فراڈ کال سینٹرز کے نام پہ۔ اچھا، ایک اور آپ کو بڑی امپورٹنٹ بات بتا دوں، ابھی پچھلے دنوں کراچی کے اندر ارمغان کا ایک کیس چل رہا تھا، جس میں اس شخص نے، آپ کو یاد ہے نا کہ وہ زندہ جلا دیا اپنے دوست کو گاڑی سمیت، اور وہ ساری جو چیزیں تھیں وہ آپ کو ہم رپورٹ بھی کرتے رہے ہیں۔ وہ بھی ایک کال سینٹر چلا رہا تھا جو کہ IT سینٹر کے نام سے اس نے مشہور کیا ہوا تھا، بعد میں اس کے باپ نے بتایا نہیں جی وہ IT سینٹر ہی تھا، لیکن آپ کو یاد ہوگا اداروں نے جب وہاں پہ چھاپا مارا تھا تو انہوں نے ساری چیزیں اپنی تحویل میں لی تھیں، اور اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا تھا، کیونکہ وہ جو اندوناک قسم کے اس نے انکشافات کیے تھے، اس کے بعد یہ چیزیں سامنے آئی تھیں کہ پورے ملک کے اندر جو کال سینٹرز کے نام پہ چیزیں ہو رہی ہیں وہاں پہ بھی چھاپے مارے جائیں گے اور بلا امتیاز کارروائی کی جائے گی۔ گورنمنٹ کو ایک لحاظ سے میں سپورٹ کرتی ہوں کہ انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ آدمی جو ہے یہ سیاستدان ہے، پولیٹیشین ہے، فیسکو کا چیئرمین ہے، یا اس کا جھکاؤ PMLN کی طرف ہے یا پیپلز پارٹی کی طرف ہے، بلا امتیاز کارروائی کی ہے، پکڑا ہے اور گرفتار کیا ہے، یہاں تک تو تعریف بنتی ہے۔ لیکن اگلی تعریف تب بنے گی جب یہ شخص اپنے انجام کو بھی پہنچے گا، یہ نہیں کہ پیسے لے کے چھوڑ دیں یا اس چیز کے اوپر کمپرومائز کریں، کیونکہ اب سب لوگوں کی اس کیس کے اوپر نظر ہے۔ سوشل میڈیا پر آپ نے ویڈیوز دیکھے ہوں گے، بہت زیادہ وائرل ہو رہے ہیں۔
بہرحال اس میں بھاری جرمانہ، امیگریشن قوانین کی خلاف ورزی اور 14 سال کی جو سزا ہے اس کی طرف سب دیکھ رہے ہیں کہ اس کے اوپر کیا فیصلہ آتا ہے۔ اب تک کی تفصیلات کے مطابق جو مجھے پتا تھا وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے۔ اب مزید جیسے فردر اس میں ڈیولپمنٹ ہوگی تو میں آپ کو اس سے بھی آگاہ کر دوں گی۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔